नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। सूरतुल बकरा। वो लोग जो गैब पर ईमान लाते हैं और नमाज कायम करते हैं और उसमें से जो हमने उन्हें दिया है खर्च करते हैं। वक़ालल नबिय्यु खियारुकुमुल्लज़ीना इज़ा रअू ज़ुकिरल्लाहु अज़्ज़ा वजल। तुम्हारे बेहतरीन अफराद वो हैं जिनको देखकर अल्लाह की याद आए। फ़क़्तौलिया रहमान है तौहीद के परचम कुशा। फ़क़्तौलिया रहमान है तौहीद के परचम कुशा। हक परस्त हक शनासो हक के बयां। ये सफ़े अव्वल में रहे हैं हर महाज़े जंग पर। ये सफ़े अव्वल में रहे हैं हर महाज़े जंग पर। दबदबा रहा सदा तारी उनका फरंग पर। आज भी इन सरफरोशों से जहां आगाह है, आज भी इन सरफरोशों से जहां आगाह है, नक्श पा उनका ज़माने को चिराग रहा है। सदर ज़ी एहतशाम। उम्मत मुस्लिमा के मजमूई हालात के पेश नज़र दानिशवरों सल्फिया हम जैसे भटके हुए लोगों को गुमशुदा राहों का पता देने के लिए जो मौजू ज़ेरे बयां बहस लाए हैं वो हमें तापनाक माजी की याद और हकीकी औलिया रहमान की पहचान करवा रहा है। कौन औलिया? जो जद मुसलसल का नाम है। अरे यही वो जज्बा अमल था जो औलिया रहमान की ज़िंदगियों में रोज़े अवाइल से हर सांस और हर लम्हे पर मुहित था। वो लम्हा इज्तमाई हो या इनफरादी, तमीर ममलिकत हो या तहफ़्फ़ुज़े आज़ादी, मुकाम तरबियत हो या जंग का मैदान, तर्ज़ गुफ्तगू हो या खोए इबादत, नमाज की शरीनी हो या मंजर जहाँ बैनी, जुम्बश कलम हो या ताकत तलवार, अगियार के चक्कर हो या जुल्म सितम से टक्कर। अलगर्द औलिया रहमान हर लम्हे जहद मुसलसल के अमीन थे। अरे जो अल्लाह इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुन लो बेशक अल्लाह के दोस्त उन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। के तहत अपनी नातवां हड्डियों में ईमान का चूना मिलाकर सीसा पलाई दीवार बनकर और इस्तिकामत के पहाड़ बनकर इस सफ़े अजीम से मुत्तसिफ हुए जिसको अर्श वाले खुदा ने यूं बयान किया, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तक़ामू। बेशक वो लोग जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर खूब कायम रहे और फिर जुल्मो सितम की आंधी में और शर्रो बदी की यलगार में, वला तहिनू वला तहज़नू व अंतुम आलूना, और ना कमज़ोर बनो और ना गम करो और तुम ही गालिब हो। कि खुशखबरी लेकर पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए बुलंद हौसले और इस्तिकामत का सबब बन जाते हैं, जिनके बारे में शायर ने क्या खूब कहा है। उन्हीं की ज़िंदगी ने ज़िंदगी को ज़िंदगी बख्शी, उन्हीं की ज़िंदगी ने ज़िंदगी को ज़िंदगी बख्शी, गुलों को रंगे माहो महर को ताजगी बख्शी। हजरात, आज औलिया का लफ्ज़ ज़ुबान पर आते ही आंखों के सामने तरह तरह के मनाजिर घूमना शुरू हो जाते हैं। कोई घरों और दरख्तों के खो में बैठा अल्लाहू अल्लाहू की जली डालकर वली बनता नजर आता है, तो कभी मज़ारों और कब्रों हत्ता के बाज़ारों और चोरस्तानों में भी बैठी इंसानियत के दर्जे से गिरकर हिवानियत की दहलीज पर खड़ा वली नजर आता है, और कभी कुएं में उल्टे लटक कर दरियाओं में एक टांग पर खड़ा होकर वलायत के दर्जे तय करता वली नजर आता है। हकीकत तो ये है कि फूल दामन पे सजाए फिरते हैं वो लोग, फूल दामन पे सजाए फिरते हैं वो लोग जिनको चमन से कुछ निस्बत ही न थी यारो। आज हकीकी औलिया रहमान की तलाश चाहते हो तो कुरान के सफ़ात पर नज़र दौड़ाएंगे और औलिया रहमान और औलिया शैतान के दरमियान फ़र्क करते जाएंगे। लिबास खिज़र में यहाँ हज़ारों रहसन फिरते हैं, लिबास खिज़र में यहाँ हज़ारों रहसन फिरते हैं। दुनिया में जीना है तो कुछ पहचान पैदा कर। औलिया रहमान तो वो हैं जिनकी सफ़ात कुरान इस अंदाज से बयान करता है, ततजाफ़ा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजी यदऊना रब्बहुम खौफ़म व तमा।
ان کے پہلو بستر سے جدا رہتے ہیں، وہ اپنے رب کو ڈرتے ہوئے اور طمع کرتے ہوئے پکارتے ہیں، وہ راتوں کو مصلے پر رب کے حضور گڑ گڑاتے نظر آتے ہیں، وہ اپنا مال و زر راہ خدا میں لٹاتے نظر آتے ہیں۔ اگر انفرادی طور پر یوں تو تب یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، نماز قائم کرتے ہیں اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے خرچ کرتے ہیں۔ معاشی زندگی ہو تو تب الذین ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، جو خوشی اور تکلیف میں خرچ کرتے ہیں اور غصے کو پی جانے والے اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں۔ لوگوں سے مخاطب ہوں تو تب اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ ان لوگوں کا دوست ہے جو ایمان لائے اور انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے کہ تحت نور ہدایت کا سرچشمہ بن جاتے ہیں۔ اگر اللہ کی آیات پر غور کریں تو ان کی صفات عظیمہ یہ ہیں: انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا وعلی ربہم یتوکلون، اصل مومن تو وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان پر اس کی آیات پڑھی جائیں تو انہیں ایمان میں بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ جب وہ ساری صفات حمیدہ کے مالک بن گئے تو عرش والے نے ان کو اولئک ھم المؤمنون حقا، یہی لوگ سچے مومن ہیں کا سرٹیفکیٹ دیا، اور ان کے انجام خیر کا تذکرہ یوں کیا: لہم درجات عند ربہم ومغفرۃ ورزق کریم، ان کے رب کے پاس بہت سے درجے اور بخشش اور باعزت رزق ہے، اور کہیں اولئک ھم المفلحون، اور یہی لوگ پورے کامیاب ہیں، اور کہیں اولئک ھم الفائزون، اور وہی لوگ کامیاب ہیں، اور کہیں اولئک حزب اللہ، اور یہ لوگ اللہ کا گروہ ہیں، کہہ کر نور و فلاح کا حقدار ٹھہرا دیا۔ ارے یہ اولیاء شیطان کی طرح خانقاہوں میں بیٹھ کر زندگی کے لمحات کو ضائع نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ برسر اقتدار بھی الذین اذا مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، وہ لوگ کہ اگر ہم انہیں زمین میں اقتدار بخشیں تو وہ نماز قائم کریں گے اور زکوٰۃ دیں گے، کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اور اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے خالد بن ولید کی تلوار بن کر، محمد بن قاسم کی للکار بن کر دشمن پر ٹوٹ پڑنا ان کی غذا بن چکا تھا۔ اس لیے ان کی جھپٹ میں غزنوی کی سرعت، سعد بن ابی وقاص کی تڑپ، ان کے جوش میں حضرت ابو موسیٰ اشعری اور موسیٰ بن نصیر کی ہوش کا غلبہ رہتا تھا۔ ارے یہ ان الملوکون اذا دخلوا قریۃ افسدوها وجعلوا عزۃ اہلھا اذلۃ، بے شک بادشاہ جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں اسے خراب کر دیتے ہیں اور اس کے رہنے والوں سے عزت والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں کہ مصادق نہ تھے، بلکہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، اور غصے کو پی جانے والے اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں، کو عملی جامہ پہناتے ہوئے فتح کی صورت میں بھی لا تثریب علیکم اليوم، آج تم پر کوئی ملامت نہیں، کہ ترانے الاپتے رہتے تھے۔ حضرات، اولیاء رحمان کی صفات اور ہم رب کعبہ کی قسم حقیقت بالکل عیاں ہے، ہمیں دستک کی طرح سنائی دیتی ہے۔ یہی دو گروہ ہیں جس کے تم ٹوٹے ہوئے تارے ہو، وہ نمازی، وہ پراسرار بندے، اور تم کیا ہو؟ ہم نماز سے جی چرانے والے ہیں۔ فقط یہی کہوں گی، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔ مہربانی کر کے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے دیکھنے کو ملے، اور سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے۔